लेकिन उधर ध्यान साडा पुत्र, उधर ध्यान करो मालिक वाल, मालिक नूं ना भुल्लो है। इत्थे ते पुत्र हर शै च उहदे रंग ने, हर शै उहदे अल बुलाण डई, हर शै। वो किसी ने लिखा था ना, टहनी टहनी तेरी तख्लीक के गुन गाती है, टहनी टहनी तेरी तख्लीक के गुन गाती है, पत्ता पत्ता तेरे होने का पता देता है। पता नहीं तुहानूं गुलाब वेख के क्यों अल्लाह याद नहीं आता। डोडी हरे रंग दी ते फुल विचों कढ़ छड़िया सुरख रंग दा, वाह मालका ओए हरे चों सुरख कढ़ना कैसा सुरख है। कदी सोचो तो सही है, एड़ा गुलाब दा सुरख रंग है, किहड़ी कंपनी दा पेंट है? बर्जर दा है, मास्टर दा है, ब्राइटो दा है। यह पेंट बुरश नाल होया कि फौरे नाल होया? सोचो तो सही है। जूं जूं सोचोगे तू ध्यान माल कर जाएगा। है नहीं अदर जी जामनू दा पत्ता कोड़ा, टाणी कोड़ी, गिटक नूं जे चक वज जाए तो कोड़ी जहर, लेकिन उत्थे जिहड़ा जामनू झाड़ छड़िया सी ओ मिठा। आम दा पत्ता कोड़ा, टाणी कोड़ी, टाणी कोड़ी, है नहीं गिटक कोड़ी, छिलका कोड़ा, लेकिन जिहड़ा विच गोदा पाया सी ओ मिठा। अंगूर दी टहनी कोड़ी, अंगूर दा पत्ता कोड़ा, ते जे अंगूर खाओ ते मिठा रस। वाह मालका, एक नार मिठा कर छड़िया, एक नार खट्टा कर छड़िया। वाह मालका, दौने दा छिलका फिक्का, अंदर गोदा मिठा शहद, खखड़ी दा छिलका फिक्का, अंदर गोदा मिठा शहद, गरमे दा गोदा छिलका फिक्का, अंदर गरमा मिठा शहद। क्यों यार खाई आंदे हो, कदी ख्याल नहीं करते, कदी ध्यान नहीं जाता तुहाडा, कदी तुहानूं ख्याल नहीं आया। और आप कहेंगे यार की मौलवी की गल्लां छेड़ के बैठा है। मैं पुत्र कोई ए कुरान है, त्रियां पारा है, अल्लाह अल्लाह कह रहे हैं बंदे अपने खाने ते गौर कर। फलयंज़ुरिल इंसानु इला ताअमी, बंदे अपने खाने ते गौर कर। अन्ना सबबनल मा सबा, मैं कोई गल अपने को नहीं की। सुम्मा शक़क़नल अर्द शक़्क़ा फ़अंबतना फ़ीहा हब्बा व इनबम व क़द्बा व ज़ैतूनम व नख़ला व हदाइक़ ग़ुल्बा व फ़ाकिहतम व अब्बा। मैं गल अपने को नहीं की भी, तेरा ताड़ा रब तां कह रहे। गौर करो बंदे, गौर ही कोई। देखो ना असीं जी मस्जिद च बैठे हैं, सोहना बनाया तुसीं रब दा घर, अल्लाह ताड़े घर भी इंज सोहने कर दे। चलो रब दा घर है जी, वड्डी ज़ात दा घर है, वड्डा ही करना चाहिए। मैं कहना जी 10 मरले दा हाल होएगा, अल्लाह मैनू पता है कहना, लेकिन चलो वड्डे दा मालक दा घर। मैं कहना 10 मरले दा हाल है, 4 कंधां ते 2 पिलरां ने है, 10 मरले दा छत चुकिया है। को है नहीं मां दा पुत्र जिहड़ा पिलर भी कड़ छड़े ते कंधां भी कड़ छड़े ते छत खलार के रखे। ए 10 होर मैं कहना जी तुसीं बगैर सहारे तू एक फुट्टा खिलार के दसो वाह विच। फिर अल्लाह पाक कुरान च कहंदे ने बंदिया तेरा 10 मरले दा छत 4 कंधां ते 2 पिलरां तो बगैर नहीं खलोंदा। अलम तरो कैफ खलक़ल्लाह, कदी साडा भी तो बाहर निकल के वेख। अलम तरो कैफ खलक़ल्लाहु सबअ समावातिन तिबाक़ा, तेरा एक नहीं खलोंदा पिलरां ते कंधां तो बगैर ही 7 खलारे दे ने। मैं गल अपने लिए नहीं कह रहा, बस असां 7 खलारे ने, कोई पिलर नहीं पुत्र। अल्लाह मैनू माफ करे, मैं कोई दावा नहीं करन लगा पुत्र। फिर छड़िया सी भी अल्लाह साहब, लेकिन सानू पिलर लब्बा खलारे हैं जी। बैटरी भी ना होए, जनरेटर भी ना होए, हैं जी और भी कख ना होए। एक बाल के दसे है मैनू निक्की सारी है ट्यूब, लेकिन की है कहते ने बंदे साडा भी ते वे वजाअल कमर फीहिन्ना नूरा, असी ते चांद नूं कोई तार नहीं लाई। वजाअल कमर फीहिन्ना नूरा वजाअल शम्स सिराजा, हैं जी साडे चमकदे ने भी। फिर साहब गुजरां दा वड्डा बाबा मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह कमाल ही कीता। फरमांदे ने कतरे आब मणी दे विचों, कतरे आब मणी दे विचों कैसी शक्ल बनांदा। और ऐ नहीं कि पुत्र एक 200-400 बंदे लगे सन ते फिर बने। वेखी कार बनती किन्ने जने ने ते फिर कार की होया मां दे ढिड। ऐ नहीं होया कि डेल स्पेन तो मंगवाए, ऐ नहीं होया कन बेल्जियम तो मंगवाए,
ਐ नहीं होया नक इटली चो मंगवाया, ऐ नहीं होया दंद फ्रांस चो मंगवाए, ऐ नहीं होया जिहड़ा दिल पुर्तगाल चो मंगवाया, ऐ नहीं होया अंग्रेजी जिहड़ा मैदा है यूके तो मंगाया, ऐ नहीं होया किडनी स्कॉटलैंड तो मंगवाई, ऐ नहीं होया गुर्दे स्विट्जरलैंड तो मंगाए। देखो ना साडे जी उन्हें सरिया पाया, ऐ नहीं होया कि सरिया कैनेडा चो पाया मंगवाया। की कीता? हुवल्लज़ी युसव्विरुकुम फिल अरहामि कैफ़ यशा। वो फरमाया वही तो तुहाडा रब है जिहड़ा मां दे ढिड च तुहानूं बना छड्डदा कोई ऐसा और कैसा सोहना बनाया। हाँ जी, मियां साहब की कहते हैं कतराए आप मणि दे विचों कैसी शक्ल बनांदा, पत्थर ते कर नजर करम दी चंद सूरज चमकांदा। कुदरत थी जिस बाग बनाए जग संसार तमामी, रंग बरंगी बूटे लाए कुछ खासे कुछ आमी। और फिर मियां साहब इकना दा फल मिठा कीता, इकना दा फल मिठा कीता, पत उन्हां दे कोड़। मैं कोई गल अपने को नहीं की, ऐसे अल्लाह वाले पासे आओ और गौर फिक्र करो। कुरान ने तो यहां तक कहा और बंदिया अपने आप नहीं वेख, अपनी अखां वेख, अपने वाल वेख, और नहीं इन्ना टाइम तो फिर कम से कम अपना अंगूठा ही वेख छड़। मालक ने हर बंदे दे अंगूठे ते लीकां लाइयां ने, और लीकां गोल लाइयां ने, कोई कोड नहीं लगा। मेरा 11 22 हैदर भाई का 11 23, किबला अलामा साहब का 11 24, अलामा साहब का 11 25, अलामा साहब का 11 26 नहीं, इंज लीकां लाइयां सू गोल। अल्लाह किड्डा अंगूठा है दसा। हाँ जी, 2.5 अरब तो सिर्फ असी मुसलमान हाँ, लेकिन इंज का बना छड़िया सू कि मेरे इस पीछे जी अंगूठे दियां लैना दुनिया के किसी अंगूठे ना मिलदियां। बल्कि जी किसी ने छड्डो, मेरा अपना ही सज्जा अंगूठा कभी ना कोई नहीं मिलता। लेकिन की है पुत्र, गौर ही कोई नहीं है। पुत्र गौर करया करो, फिक्र करया करो, जूं जूं फिक्र करोगे तू तू मालिक दा। और क्योंकि मैंने चिट्टी शेखा में इमामत भी की है, और तुहानू पता है जरा मौलवी लोग एडी छेती मनते नहीं। मैं क्या कि साईं अली अकबर ने आज जरा वेखिए, मैं को नाल 4 मुंडे तैयार किए, 3 मैं भी सवेरे साईं उन्होंने तू लंघना तो मैं उन्होंने बर्फी की ढेली खुआनी है जे मन गए तो खा के उन्होंने मैं कहना आफत जी है तो मिठी जे, तो मैं उन्होंने कहना साईं जी चीनी पाई है। फिर उन्हें पूछना आफत जी चीनी कितों लियांदी है, मैं कहना हड्डी तू। उन्हें पूछना हड्डी वाले ने कितों लियांदी है, मैं कहना उन्हें मेल तू तोड़ा मंगवाया। फिर उन्हें पूछना मेल वाले ने कितों लियांदी है, तो यदा जवाब है कि रोह की बननी। लेकिन उन्होंने रोह कहनी जिन्ने कि भाई मैनू ना याद ने ना पंजाब दे मैं देंगा जो मेरे मौके वे तू के पी के जरा राती ना याद करने ने, तो भाई तू जरा बलोचिस्तान दे कर लै, तो भाई तू जरा सिंध दे कर लै, तो जो बाहर दे भी पाना पे तो पा लवेंगे। वेखिए तो सही भला एंड की होंगे। सिरे असीं बह गए साईं होरी को लंघन, मैं बेंच बाहर रख लिया, बर्फी में रखी, मैं हाथ फड़ के बिठा लिया। आफत जी की है, आफत जी की है, मैं साईं जी बर्फी खानी, बर्फी खानी, बर्फी खानी। मैं जी तो दियो फिर बर्फी, दियो फिर बर्फी। वो मैं दी तो खा के कहना आफत जी है तो मिठी है। मैं साईं जी चीनी पाई है मिठी होनी सी। आफत जी कितों लियांदी चीनी, कितों लियांदी चीनी। मैं साईं जी हड्डी तो लियांदी, हड्डी तो लियांदी, हड्डी तो आफत जी हड्डी वाले ने कितों लियांदी सी। मैं साईं जी ने मेल तो तोड़ा मंगवाया, मेल तो तोड़ा मंगवाया। तो आफत जी मेल वाले ने कितों लियांदी सी। मैं साईं जी ने गोकी तो लियांदी सी, गोकी तो लियांदी, गोकी तो गोकी वाले ने कितों लियांदी। मैं साईं जी ने संभड़िया तो लियांदी सी, ये संभड़िया वाले ने कितों लियांदी। मैं साईं जी वजीराबाद तो लियांदी, ये वजीराबाद वाले ने कितों लियांदी। मैं साईं जी गुजरात तो लियांदी सी, ये गुजरात वाले ने कितों लियांदी। मैं साईं जी लाला मूसा तो लियांदी सी, ये लाला मूसा ने कितों लियांदी। मैं साईं जी उन्होंने खारियां तो लियांदी, ये खारियां ने कितों लियांदी। मैं साईं जी सराय आलमगीर तो लियांदी सी, ये सराय आलमगीर वाले ने कितों लियांदी। मैं साईं जी जेलम तो, ये जेलम वाले ने मैं साईं जी दीने तो, ते दीने वाले ने मैं साईं जी सुहावे तो, ते सुहावे वाले ने मैं साईं जी गोजर खां तो, ते गोजर खां वाले ने मैं साईं जी मंदरे तो, ते मंदरे वाले ने मैं साईं जी पिंडी तो, ते पिंडी वाले ने मैं साईं जी वाह कैंड तो। को तकरीबन मेरा को उदा का घंटा मैनू लगा तो मेरे सारे नाम मुक गए। मैं नाल दिन कद्दू दस कितों लियांदी सी, उन्हें जिहड़े याद किए सन उहदे भी मुक गए। तीजे ने कहा हूँ तू दस कितों लियांदी सी, उन्हें जिहड़े याद किए उहदे भी मुक गए। चौथे ने कहा हूँ तू ही दस कितों लियांदी सी। कम से कम 2.5 घंटे लग गए। वो पुछते रहे, असीं दसते रहे।
ਅਖੀਰ ਗੱਲ ਉਦੋਂ ਹੀ ਮੁਕੀ ਜਦੋਂ ਨਾਂ ਲਿਆ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਦਿਨ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਸਾਈਂ ਕੱਚਾ ਨਹੀਂ, ਸਾਈਂ ਪੱਕਾ ਹੈ। ਸਾਈਂ ਕਿਉਂਕਿ ਕੱਚਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਉਹਨੇ ਗੱਲ ਪੈ ਜਾਣਾ ਸੀ ਮੇਰੇ। ਸਾਈਂ ਪੱਕਾ ਸੀ, ਉਹ ਸਾਈਂ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਪਕਾ ਲਿਆ ਦੱਸ। ਉਹ ਸਾਈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਰ ਸ਼ੈ ਚ ਪੁੱਤਰ ਉਹਦੇ ਜਲਵੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਜ਼ਾਰੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਸਨ। ਲੇਕਿਨ ਪੁੱਤਰ ਅਸੀਂ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਤੋਂ ਬੜੀ ਦੂਰ ਹੋ ਗਏ, ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਡਾਢਾ ਕਰਕੇ ਭੁੱਲ ਗਏ। ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਹੁਣ ਕਿਤੇ ਵੀ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਨਾ ਖਾਂਦੇ ਆ। ਅੱਲਾਹ ਉਹ ਐਸੀ ਜ਼ਾਤ ਸੀ, ਹੁਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਉਹਨੂੰ ਕਿਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਣਾ। ਪੌੜੀਆਂ ਚੜੋ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਉਚਾਈ ਵੱਲ ਤੁਰੋ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਅੱਲਾਹੁ। ਪੌੜੀਆਂ ਲੱਥੋ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਸੋਣਾ ਹੈ, ਸੌਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅੱਲਾਹੁम्मा बिइस्मिका अमूतु व अहया। ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਅੱਖ ਖੁੱਲਣੀ ਹੈ, ਉੱਠਦੇ हैं सब तो पहले कहना अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादमा अमातना व इलैहिन नुशूर। खान तो पहले भी ਉਹਦਾ ਨਾਂ, खान तो बाद फिर अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना व सक़ाना व जअलना मिनल मुस्लिमीन। घर निकल लगे बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। गड्डी तुरन लगी सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। हर वेले हज़रत दा नाम बाने बाने नाल दा नाम। लेकिन दुख है भी हर वेले छड्डो, हुण ते असीं किसी वेले भी नहीं लैंदे। हुण ते बस कोई खत्म वाला को बहाना बूना बन जाए तो उत्थे चलो को सुबहान अल्लाह या दुरूशी जड़ा पढ़ लिया सो पढ़ लिया बाकी। और याद रखिए हज़रत जहन्नम वाले की तो गल ही नहीं ना कोई भी। नबी अलैहिस्सलाम अहले जन्नत के लिए फरमा रहे हैं, फरमाया अल्लाह अहले जन्नत को इतना अता फरमाएंगे कि कभी किसी जन्नती को जन्नत में दुनिया में आने वाली कोई तकलीफ कोई कमी याद आएगी नहीं। अल्लाह इन्ना देंगे। मसलन कोई दुनिया में बे औलाद रहा, कदी किसी ने जन्नत दुनिया च बे औलाद होना याद आएगा। जिवें इत्थे ना कई लोग ने मसलन को 30 साल गरीबी च गुजारे, फिर अमीरी दे छड़ी तो अल्लाह ने अमीरी दे छड़ी, लेकिन गरीबी भुल दी अक्सर बह के लगे होंगे ने। लेकिन जन्नत च इस तरह होएगा। मसलन कोई दुनिया च रहा, घर छोटा सी, घर किराए ते सी, लोकेशन चंगी नहीं सी, महला चंगा नहीं सी, उत्थे याद आएगा नहीं। लेकिन रसूल पाक अलैहिस्सलाम फरमा रहे अगर अहले जन्नत भी अफसोस किया करेंगे तो उस वक्त पे किया करेंगे जो अल्लाह की याद के बगैर गुजरा होगा। वो भी कहन करेंगे जिक्र थोड़ा क्यों किया, वो बहुता कर लेंगे, वो उस वेले क्यों नहीं किया, उस वेले भी कर लेंगे। तो मैं कहना फिर पुत्र छड़िया गाफिलों का की बनेगा। जो जन्नत वाले भी अफसोस करेंगे साडा गाफिलों का की बनेगा, जिहड़े करते कोई नहीं, जिन्होंने नमाज नहीं याद, जिन्होंने कुरान नहीं याद, जिन्होंने मरना नहीं याद, साडा की बनेगा, साडा की हाल होएगा। जो जन्नत वाले भी अफसोस करेंगे यार अल्लाह का जिक्र थोड़ा क्यों किया, ते जिहड़े असीं कर ही नहीं रहे साडा की बनेगा उस दिन पुत्र। इसलिए कर लो। यही बात इकबाल ने 100 साल पहले कही थी, लेकिन बड़ी सुनी गई, लेकिन अमल नहीं हो सका। इकबाल ने कहा था खिरद ने कह भी दिया ला इलाहा तो क्या हासिल, दिलो निगाह मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं है। तो 100 साल गुजर गए, पीछे ही गए हैं, आगे तो खैर गए कोई नहीं। इसलिए कोशिश फरमाया करें जब जिक्र करें, जब दुरूद पाक पढ़ें तो तवज्जो हो, क्योंकि हमारी तवज्जो होती नहीं। ठीक है, कोई दाएं देख रहा है, कोई बाएं देख रहा है, कोई छत देख रहा है, कोई ज़मीन देख रहा है और पढ़ क्या रहा है, इसे पता लग रहा है तेरी तवज्जो। क्योंकि अगर तेरी तवज्जो होती तो तू ये काम करता ना। क्योंकि पुत्र जब बंदा तवज्जो से पढ़ता है ना और दिल से पढ़ता है तो फिर दिल बंदे को सज्जे खबे देखने नहीं देता। दिल ही अंदर से कहता है थले कर, मुंह ते अखां बंद कर ले, सोने का नाम लैन लगे। क्योंकि पुत्र तवज्जो नहीं होती, इसलिए हम दाएं बाएं देखते हैं। इसलिए कोशिश फरमाया करें कि तवज्जो है। नमाज के लिए आए बस एक छोटा सा काम किया करें, जैसे मस्जिद में आए बिस्मिल्लाहि अल्लाहुम्मा अफ्तह ली अबवाब रहमतिक, सोचा वाला स्विच बंद। और दूसरा काम ये करना है, चेक करना है कि दिल मियाँ साथ ही आया कि कहीं घर ही रह गया। क्योंकि अक्सर होता है कि ये साथ आता ये घर ही होता है, पैलियां चोएगा, डंगरा कोल होएगा, बुढ़ी के लिए बैठा रह जाता है या अम्मा के लिए रह जाता है। मस्जिद में आता
اقبال نے یہی تو کہا تھا، جو میں سر بسجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا، تیرا دل تو ہے صنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں۔ میں اگر اس کو آپ کے لیے اور اپنے لیے پنجابی میں سادہ کروں تو مطلب یہ ہے، بندیا تو آ گیا، وہ دل لے کے کوئی نہیں آیا، تجھ میں اور مالک میں جو رابطے کا واحد ذریعہ ہے وہ تو دل ہی ہے، اگر دل نہیں تو پھر بات کیسے ہوگی، جا دل لے کے آ۔ اس لیے امت اس پہ تو لڑ رہی ہے کہ ہاتھ ہتھے بننے نے کہ ہتھے بننے نے، یہ الگ بات چاہنی ہے۔ اس سے پہلے کیا ہے، لا صلاۃ الا بحضور القلب، جو دل حاضر نہیں تو نماز نہیں، یہ تو بعد میں آئے گا، ٹھیک ہے، لیکن کیا ہے اس پہ کوئی بھی نہیں بول رہا۔ چلو جس کا جو بھی موقف ہے کہ ہاتھ جتنے بننے نے، میرا موقف الحمدللہ یہ ہے، لیکن یہ بعد میں ہے، اس سے پہلے دل، لیکن اس پہ بولتے ہی کوئی نہیں کہ بھائی ہاتھ سے باہر بننے نے پہلے اینو لے کے آیا کہ نہیں لے کے آیا، جہدے بغیر گل بننی نہیں کوئی بھی ہے، لیکن کیونکہ توجہ ہی کوئی نہیں ہوتی ہے آئے، اسی لیے پتہ نہیں یہ سچ میں ہوا تھا یا کسی نے ویسے بات بنائی سمجھانے کے لیے۔ وہ کہتے ہیں عصر کی نماز تھی اور نماز ختم ہوئی تو مسئلہ کھڑا ہو گیا، کچھ احباب کا کہنا تھا کہ رکعتیں 4 نہیں 3 پڑھی گئی ہیں، اور کچھ کا کہنا تھا کہ نہیں 4 پڑھی گئی ہیں، حالانکہ مسئلے کی روح سے ختمی فیصلہ امام صاحب کا ہوگا، لیکن اب آپ کو پتہ ہے کہ امام صاحب کی جو پوزیشن ہے وہ ختمی فیصلے میں کنے مننا ہے، یہ تو ہی مان جانا باہر جا کے دیکھنا، اس لیے امام صاحب بھی شاید خاموش رہے کہ چلو بھائی دیکھنے کی ہوندا ہے۔ تو 3 والے بھی تھے 4 والے بھی تھے، جب کافی دیر تک مسئلہ حل نہیں ہوا تو پھر سب سے آخر سے ایک بندہ اٹھ کھڑا ہوا، اس نے کہا بھائی 3 نہیں پڑھیاں گئی ہیں، تو جو 4 والے تھے انہوں نے کہا بھائی یہ پہلے بھی 3 نہ لے آئے نے، تو کہڑی کو نویں گل کی تھی، یا تو ہے کہنا کہ 2 پڑھیاں گئی ہیں، چلو پھر 3 والے تو پہلے بھی ہیں نے، تیری کیوں مان لئیے، اسی کہنے ہیں 4 پڑھیاں گئی ہیں، انہوں نے کہا نہیں 3 پڑھیاں گئی، کہ کوئی دلیل دے، انہوں نے کہا یار دلیل رہن دے نہیں مان جاؤ، انہوں نے کہا نہیں دلیل دے، انہوں نے کہا سن لو دلیل، میری باہر 4 دکانیں ہیں، اور جب میں عصر کی نماز پڑھنے کے لیے آتا ہوں تو ہر رکعت میں نے ایک دکان کا حساب کرنا ہوتا ہے، اور یہ میری ایک دکان کا حساب ہے، کیونکہ حضرت ہم آتے ہیں لیکن دل ساتھ لے کے آتے، اس لیے پتر چیک کیا کرو جیسے ہی اندر آؤ، نال آیا کہ جب نہیں آیا تو واپس جاؤ تینوں لے کے آؤ، کیونکہ ادھے بغیر گل بننی نہیں ہے۔ مسجد تو بنا دی شب بھر میں ماں کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں میں نمازی بن نہ سکا، لیکن کیا بندہ ساتھ دکھڑے روئے۔ یہاں تو میں سیالکوٹ کے گاؤں کی مسجد میں بیٹھا ہوں اور کہہ رہا ہوں کہ یار دل نہ لے کے آیا کرو، لیکن اب تو یہ حالات ہو گئے ہیں، اب تو امت عمرہ کرنے بھی جائے تو دل کے بغیر ہی چلی جاتی ہے، وہ ایتھے چڑھ جاندے نے۔ اس لیے تو ہوتا کیا ہے، پہنچے حرم ہونے ہیں کالنا پہنچو پچھلے میں ملانے، کیونکہ دل پیچھے ہی ہے، دل نال لے کے گئے اسی نہیں کوئی، جے دل نال کھڑے ہوتا تو پھر پیچھے کر دیتے ہیں۔ وہ بندے رب دے 2.5-3 لاکھ لایا ہی 8 گھنٹے تو موت دے منہ چ رہے ہیں، جہاز 32,000 فٹ کی بلندی پہ تجھے لے کے 6 گھنٹے اڑتا رہا ہے، سارے نخرے شکرے مکا چڑے، تن کے 2 کپڑے نہیں، لیکن دھیان پھر پیچھے ہی۔ طواف شروع کریں گے تو واٹس ایپ پہ امی کو کال ملا دیں گے، دوجے چکر سے اپنی جانیاں دی امی کو ملا لیں گے، تیجے چکر سے اپنی بہن کو ملا لیں گے، چوتھے چکر سے وہی بہن کو ملا لیں گے، 5ویں سے اپنے بھرا کو ملا لیں گے، 6ویں چوتھے کو ملا لیں گے، تو 7ویں بھی کوئی نہ کوئی اسی رکھیا ہی ہوتا ہے۔ لیکن دکھ یہ ہے 7 چکر پورے ہو جاتے ہیں، جس کو ملانی تھی اس کو ایک بار بھی ملاتے، ہاتھ میں وہ موبائل ہے اور پڑھ کہہ رہے ہیں لبیک اللہم لبیک، یہ تو پتر سانوں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، نہیں تو سانوں اتنے کو کھلار کے پوچھے بھائی کتنے لبیک، تو پیچھے ہی نہیں، سانوں صرف پوچھنے والا کوئی نہیں کہ جتنے وڈی اما یاد آن لی تو لین کی آیا تھا، رہنا سی اما دے کو، اور اما کو لوتے آیا ہیں، حضرت صاحب کو روز روز عمرے پہ جایا جاتا ہے، کبھی کبھی سعادتیں آتی ہیں، کچھ ہی لوگ ہوں گے، باقی تو پتر ساڑھے نمبر سال بعد 1.5 سال بعد 2 سال بعد لگتے کرم ہوتا ہے، لیکن کیا ہے ٹور اتھے جانے ہیں، لیکن اے ہے ایتھے ہی ہوتا ہے۔ اور یہ نہ پتر سمجھو کہ ہمیں کسی نے بھی نہیں پوچھنا، کیونکہ ہمارا معاملہ آخرت پہ چھوڑ دیا گیا ہے، سانوں پھر اس دن پوچھیں گے،
لیکن لکھا ہے جو اللہ والے ہیں ان کو تو ادھر ہی گرفت ہو جایا کرتی تھی. حضرت سفیان ثوری، یعنی ثور تو پھر بعد میں بنے نا ثوری، پہلے تو صرف سفیان تھے. اپنے وقت کے بہت بڑے مجتہد، اپنے وقت کے بہت بڑے حافظ الحدیث، اپنے وقت کے بہت بڑے صوفی، عابد، زاہد، عالم، قاری، ہر رنگ اللہ نے ان کو عطا کر رکھا تھا. وہ لکھا ہے کئی مسجد میں داخل ہوئے، توجہ نہیں رہی، بے توجہی تھی، اور مسجد میں سنت طریقہ ہے کہ پہلے سجدہ پیر رکھو، تو پہلے کھپا رکھ دیا. تو آواز آتی ہے او ثور، ہوش کر کے آپ تجھے ہمارے گھر میں آنے کے آداب بھی بھول گئے. سانو تو پوچھنا لگا کوئی نہیں، جو مرضی پہ کرو. حضرت جنید بغدادی کے لیے لکھا ہے کہ آپ کے پاؤں میں درد تھی، آپ نے قرآن پاک کی کسی دہا اس کار سب تو زیادہ رکھ رسول پاک دے ایوی ہونا وال، ایوی ہونا وال، ایوی ہونا وال. لیکن دکھ ہے پتر، بیٹھے ایتھے ہی ہونے ہیں لیکن ایتھے ایسی بندے کوئی بھی نہیں ہے. اس لیے تو میں کہتا ہوں ہمارے گھر کوئی مہمان آ جائے، اگر مہمان گرمی کا ہے، روح افزا، جامع شیری، ٹینگ، لسی، کچی لسی، ملک شیک، جو میسر آئے یا جو مہمان تمنا کرے ہم رکھیں گے اس کے آگے. کھانے کا ویلا آئے گا تو کھانا بھی کھلائیں گے. اور اگر مہمان سردی کا ہے، چائے ہوگی، بسکٹ ہوں گے، کیک رس ہوگا، اگر جیب اور اجازت دیتی ہے پیٹیز ہوں گے، پیزا ہوگا. کھانے کا وقت آئے گا تو کھانا بھی. تو میں کہتا ہوں بندیا تیرے گھر تے مہمان آئے تھے نہ کچھ کھا پی کے جائے، تو بندہ اپنے رابطے کھا رہا ہے تو خالم خالی ٹر جائے. لیکن تو آیا ہی نہیں کوئی، تو آیا کب ہے؟ تجھے جیسا کہا تھا تو ویسا آئے ہی. تو ادھا اتھے سے ادھا تو. اسی لیے پتہ وہ نماز سے پہلے ہم کیا انی وجہت وجہی للذی، لیکن اب تو پڑھتے بھی نہیں کوئی بھی ایسا، لیکن یہ ہے انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا. اس لیے کوشش کرو حضرت، نماز، ذکر، درود، دھیان مال کا والا. لیکن دکھ ہے ساڈا دھیان. یہ چٹی شیخاں سائیں علی اکبر رحمت اللہ تعالی علیہ، جنہوں لوگ کہنے ہیں سائیں لوگ کے، جن لوگ کہنے ہیں جی یہ کیا سائیں ہو کے سیانا تھا. روز چٹی شیخا سے نکلنا اور موڑ تک جانا اور پھر چٹی شیخا واپس آنا. راستے میں سینکڑوں دکانیں، ماننے والے نہ ماننے والے. ہاں جی، ماننے والوں نے کیا کرنا، سائیں ہونا نے لگنا. جو جس کے پاس کو اللہ کی نعمت ہونی سائیں علی اکبر کو پیش کرنی. من ہونا تو مرد کلندر نے نعمت قبول کر لینی، تو انکار کر دینا. مثلا کسی نے جلیبی دے دی، برفی دے دی، ہاں جی شکر پارا دے دیا، کوئی لڈو شڈو دے دیا، میٹھی چیز، تو کمال تھا حضرت. تو ایڈا مالا کلتے ہیں، تھوڑی جی کھا کے نال ہی کہنا وہ تو مٹھی ہے. دینا نے کہنا سائیں جی چینی پائی ہے، مٹھی ہونی سی، چینی پائی ہے، چینی پائی. کتوں لے آتی سی چینی؟ سائیں جی ہٹی تو لے آتی سی، ہٹی تو لے آتی سی. ہٹی والے نے کتوں لے آتی؟ سائیں جی روز ہی بنتی ہے. انہیں مل تو توڑا منگوایا سی، مل تو منگوایا میں، مل والے نے کتوں لے آتی؟ سائیں جی روز ہی بنتی ہے، روز ہی بنتی ہے. روح کتوں نکلتی؟ سائیں جی گنے چ نکلتی، گنے چ نکلتی. تو گنے چ روح کیویں آ جاتی؟ سائیں جی اللہ پاک نے پائی. جنوں سارے کہتے ہیں اے سائیں او جلیبی تے برفی تے بسکٹ تے اینے جے شکر پارے جو بھی اپنے رب نو لب لیندا ہوندا سی. اور اسی اپنے رب نو اینا کو بھول چکے ہیں. اتنے ایک بندے نے کلے نے کلو مچھی کھا چھڑنی، لیکن کھا کے ایک بار الحمدللہ بھی نہیں کہنا. اسی اینا کا اپنے رب نو بھول چکے ہیں. اسی اینا کا رب نو بھول چکے ہیں. ہر بندے نو پتا ہے کہ امباں نال کچی لسی، اے بھول گیا کہ کھا کے تے امباں والے دا شکریہ بھی ادا کر. اینا پتا ہے کہ امباں نال کچی لسی، اینا اس قوم یاد ہے کہ کریلیاں نال لسی، اے یاد ہے، لیکن اے بھول گیا کہ کھا کے دا شکر بھی اے بھول گیا. اس قوم کو پتا ہے کہ گاجر دے جوس نال خون بنتا ہے، لیکن اے بھول گیا کہ وہ خون بنا دی طاقت پائی کنے. اے انہوں پتا ہے کہ سیب دا مربا دل لئی طاقتور ہے، اے بھول گیا کہ طاقت دے چ پائی کنے. اپنے کام دیاں گلاں سانوں سب یاد نے. اور یہ نہیں کہ سائیں علی اکبر کو مٹھائی دئیے تے نہیں، کسی نے نونی شہد شری ٹک بسکٹ زیرہ پلس، ہنجی نمک پارا،
تو پھر کھا کے ہوئی تو لونا ہے تو سائیں جی لون پایا لونا ہی ہونا سی کتوں لیا لون کتوں لیا سائیں جی ہٹی تو ہٹی والے نے کتوں لیا ہٹی والے نے وہ سائیں جی لائی چ گرائنڈر لگے نے وڈے وڈے اتنے پی کے پھر وہ شاپر چ پا کے وہ پھر بھی اچھا گرائنڈر لگے نے وڈے وڈے گرائنڈر لگے نے تو انہیں کتوں لیا سائیں نے کھیوڑے منگوایا کھیوڑے منگوایا تو کھیوڑے لون کتوں آ گیا سائیں جی پہاڑ نے لون دے بڑے بڑے پہاڑ نے تو پہاڑا نے لون کیویں آ گئے سائیں جی اللہ پاک نے پایا سائیں جی اللہ پاک نے پایا اور گجراں دے بڑے بابے میاں محمد بخش نے پھر اتنے آخیا بھی سی لیکن نہ کہ منی وہ کسی نے بھی نہیں میاں محمد بخش صاحب نے آخیا سی پانڈے نال نیو لگانا واہ تیری دا نہیں یہ کی ہوا جی ایسا ہی تینوں یاد ہے پھس گیا شاواں پانڈے نال نیو لگانا ایک آدھی دانا نیو لگائیے اس کاریگر جن نے یہ چیز بنائی لیکن ادھر دھیان ساڈا پتر ادھر دھیان کرو مالک وال مالک نو نہ بھولو ہے اتنے تے پتر ہر شے چ دے رنگ نے ہر شے دے ال بلان ڈی ہر شے وہ کسی نے لکھا تھا نہ ٹہنی ٹہنی تیری تخلیق کے گن گاتی ہے ٹہنی ٹہنی تیری تخلیق کے گن گاتی ہے پتا پتا تیرے ہونے کا پتا دیتا ہے پتہ نہیں تینوں گلاب ویک کے کیوں اللہ یاد نہیں آتا ڈوڈی ہرے رنگ دی تو پھول بھی کڑ چھڑیا ہوں سرخ رنگ دا واہ مالکا وہ ہرے چ سرخ کڈنا کیسا سرخ ہے کدی سوچو تو صحیح ہے ایڑا گلاب دا سرخ رنگ ہے کیڑی کمپنی دا پینٹ ہے برجر دا ہے ماسٹر دا ہے برائٹو دا ہے یہ پینٹ برش نال ہویا کہ فورے نال ہویا سوچو تو صحیح ہے جوں سوچو گے تو دھیان مال کر جائے گا ادھر جی جامنو دا پتا کوڑا ٹانی کوڑی گٹک جو چک وج جائے تو کوڑی زہر لیکن اتنے جڑا جامنو چاڑ چھڑیا سو او مٹھا آم دا پتا کوڑا ٹانی کوڑی گٹک کوڑی چھلکا کوڑا لیکن جڑا وچ گودا پایا سو او مٹھا انگور دی ٹہنی کوڑی انگور دا پتا کوڑا تے جی انگور کھاؤ تے مٹھا رسا واہ مالکا ایک نار مٹھا کر چھڑیا ایک نار کھٹا کر چھڑیا واہ مالکا دوانے دا چھلکا پھکا اندر گودا مٹھا شہد ککڑی دا چھلکا پھکا اندر گودا مٹھا شہد گرمے دا گودا چھلکا پھکا اندر گرما مٹھا شہد کیوں نہیں آ رہا کھائی آندے ہو کدی خیال نہیں کرتے کدی دھیان نہیں جاتا تھا کدی تنوں خیال نہیں آیا اور آپ کہیں گے یار کی مولوی کی گلاں چھیڑ کے بیٹھا ہے میں پتر کوئی اے قرآن ہی تریاں پارا اللہ کہہ رہے ہیں بندے اپنے کھانے تے غور کر فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ إِلَىٰ طَعَامِهِ بندے اپنے کھانے تے غور کر اَنَّا سَبَبْنَا الْمَاءَ صَبًّا میں کوئی گل اپنے کو نہیں کی تھی ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقًّا فَأَنبَتْنَا فِيهَا حَبًّا وَعِنَبًا وَقَضْبًا وَزَيْتُونًا وَنَخْلًا وَحَدَائِقَ غُلْبًا وَفَاكِهَةً وَأَبًّا میں گل اپنے کو نہیں کی تھی تیرا تڑا رب تانوں کہہ رہے غور کرو بندے غور ہی کوئی دیکھو نا سی حضرت جی مسجد چ بیٹھے ہیں سونا بنایا تسی رب دا گھر اللہ تاڑے گھر بھی ہیں جی سونے کر دے چلو رب دا گھر ہے حضرت جی وڈی ذات دا گھر ہے وڈا ہی کرنا چاہیے میں کہنا جی 10 مرلے دا حال ہوئے گا اللہ مینوں پتا ہے کہنا لیکن چلو وڈے دا مالک دا گھر میں کہنا 10 مرلے دا حال ہے 4 کنداں تے 2 پلرانے ہیں 10 مرلے دا چھت چکے ہیں کو ہے نہیں ماں دا پتر جڑا پلر بھی کڑ چھڑے تے کندھا بھی کڑ چھڑے تے چھت کھلار کے رکھے اے 10 نور چ میں کہنا حضرت جی تسی بغیر سارے تو ایک فٹا کھلار کے دسو واہ وچ پھر اللہ پاک قرآن چ کہندے نے بندیا تیرا 10 مرلے دا چھت 4 کندھاں تے 2 پلراں تو بغیر نہیں کھلوندا الم ترو کیف خلق اللہ کدی ساڈا بھی تے باہر نکل کے ویکھ الم ترو کیف خلق اللہ 7 سماوات طباقا
तेरा एक नहीं खलोंदा पिलरां दे कंधां तो बगैर ही 7 खलारे दे ने। मैं गल अपने लिए नहीं कह रहा, बस असां 7 खलारे ने, कोई पिलर नहीं पुत्र। अल्लाह मैनू माफ करे, मैं कोई दावा नहीं करन लगा पुत्र, फिर छड़िया सी भी हजरत साहब, लेकिन सानू पिलर लब्बा खलारे हैं जी, बैटरी भी ना होए, जनरेटर भी ना होए, हैं जी, और भी कख ना होए। एक बाल के दसे है मैनू निक्की सारी है ट्यूब, लेकिन की है कहते ने बंदे साडा भी ते वे वजाअल कमर फीहिन्ना नूरा, असी ते चन्न नूं कोई तार नहीं लाई, वजाअल कमर फीहिन्ना नूरा वजाअल शम्स सिराजा, हैं जी साडे चमकदे ने भी हज़रत साहब। फिर हज़रत साहब गुजरां दा वड्डा बाबा मियां मोहम्मद बख्श रहमतुल्लाह कमाल ही कीता, फरमांदे ने कतरे आब मणी दे विचों, कतरे आब मणी दे विचों कैसी शक्ल बनांदा। और ऐ नहीं कि पुत्र एक 200-400 बंदे लगे सन ते फिर बने, कभी वेखी कार बनदी किन्ने जने ने हज़रत जी, ते फिर कार की होया मां दे ढिड। ऐ नहीं होया कि डेले स्पेन तो मंगवाए, ऐ नहीं होया कन बेल्जियम तो मंगवाए, ऐ नहीं होया नक इटली चो मंगवाया, ऐ नहीं होया दंद फ्रांस चो मंगवाए, ऐ नहीं होया जिहड़ा दिल पुर्तगाल तो मंगवाया, ऐ नहीं होया अंग्रेजी जिहड़ा मेदा है यूके तो मंगाया, ऐ नहीं होया किडनी स्कॉटलैंड तो मंगवाई, ऐ नहीं होया गुर्दे स्विट्जरलैंड तो मंगाए, देखो ना साढ़े जी ने सरिया पाया। ऐ नहीं होया कि सरिया कैनेडा चो पाया मंगवाया, की कीता हुवल्लज़ी युसव्विरुकुम फिल अरहामि कैफ यशा। वो फरमाया वही तो तुहाडा रब है जिहड़ा मां दे ढिड च तुहानूं बना छड़दा कोई है। और कैसा सोहना बनाया है जी। मियां साहब की कहंदे ने कतराए आब मणी दे विचों कैसी शक्ल बनांदा, पत्थर ते कर नजर करम दी चंद सूरज चमकांदा। कुदरत थी जिस बाग बनाए जग संसार तमामी, रंग बरंगी बूटे लाए कुछ खासे कुछ आमी। और फिर मियां साहब इकना दा फल मिठा कीता, इकना दा फल मिठा कीता, पत उन्हां दे कोड़। मैं कोई गल अपने को नहीं की, ऐसे ही अल्लाह वाले पासे आओ और गौर फिक्र करो। कुरान ने तो यहां तक कहा और बंदिया कोई अपने आप नहीं वेख, अपनी अखां वेख, अपने वाल वेख, और नहीं इन्ना टाइम तो फिर कम से कम अपना अंगूठा ही वेख छड़। मालक ने हर बंदे दे अंगूठे ते लीकां लाइयां ने, और लीकां गोल लाइयां ने, कोई कोड नहीं लगा था। मेरा 11 बाई हैदर भाई का 11-23, किबला अलामा साहब का 11-24, अलामा साहब का 11-25, अलामा साहब का 11-26 नहीं, इंज लीकां लाइयां सू गोल। अल्लाह किड्डा अंगूठा है दसा, जी 2.5 अरब तो सिर्फ असी मुसलमान हाँ, लेकिन इंज का बना छड़िया सू कि मेरे इस पीछे जे अंगूठे दियां लैना दुनिया के किसी अंगूठे ना मिलदियां, बल्कि जी किसी ने छड्डो मेरा अपना ही सज्जा अंगूठा कबे ना कोई नहीं मिलता। लेकिन की है पुत्र, गौर ही कोई नहीं है पुत्र। गौर करया करो, फिक्र करया करो, जूं जूं फिक्र करोगे तू तू मालिक दा। और क्योंकि मैंने चिट्टी शेखा में इमामत भी की है, और तुहानूं पता है इसी तरह मौलवी लोग एडी छेती मनदे नहीं। मैं क्या कि साईं अली अकबर ने आज जरा वेखिए, मैं को नाल 4 मुंडे तैयार किए 3। मैं भी सवेरे साईं उन्होंने तू लंघना तो मैं उन्होंने बर्फी की ढेली खुआनी है, जे मन गए तो खा के उन्होंने मैनूं कहना आफत जी है तो मिठी जे, तो मैं उन्होंने कहना साईं जी चीनी पाई है। फिर उन्हें पूछना आफत जी चीनी कित्थों लियांदी है, मैं कहना हड्डी तू। फिर उन्हें पूछना हड्डी वाले ने कित्थों लियांदी है, मैं कहना उन्हें मेल तू तोड़ा मंगवाया। फिर उन्हें पूछना मेल वाले ने कित्थों लियांदी है, तो यदा जवाब है कि रोह की बननी। लेकिन उन्होंने रोह कहनी जिन्ने कि बई मैनू ना याद ने ना पंजाब दे, मैं देंगा जो मेरे मौके वे तू KPK के जरा राती ना याद करने, तो बई तू जरा बलोचिस्तान दे कर लै, तो बई तू जरा सिंध दे कर लै, तो जो बाहर दे भी पाने पे तो पा लवेंगे। वेखिए तो सही भला एंड की होंगे। सिरे असीं बह गए साईं होरी को लंघन, में बेंच बाहर रख लिया, बर्फी में रखी, मैं हाथ फड़ के तो बिठा लिया। आफत जी की है, आफत जी की है। मैं साईं बर्फी खानी, बर्फी खानी, बर्फी खानी। मैं जी तो दियो फिर बर्फी, दियो फिर बर्फी। वो मैं दी तो खा के कहना आफत जी है तो मिठी जे। मैं साईं जी चीनी पाई है मिठी होनी सी।
ਆਵਾ ਜੀ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਂਦੀ ਚੀਨੀ, ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਂਦੀ ਚੀਨੀ? ਮੈਂ ਸਾਈਂ ਜੀ ਹੱਟੀ ਤੋਂ ਲਿਆਂਦੀ, ਹੱਟੀ ਤੋਂ ਲਿਆਂਦੀ ਹੱਟੀ। ਤੇ ਆਵਾ ਜੀ ਹੱਟੀ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਂਦੀ ਸੀ? ਮੈਂ ਸਾਈਂ ਜੀ ਨੇ ਮੇਲ ਤੋਂ ਤੋੜਾ ਮੰਗਵਾਇਆ, ਮੇਲ ਤੋਂ ਤੋੜਾ ਮੰਗਵਾਇਆ। ਤੇ ਆਵਾ ਜੀ ਮੇਲ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਂਦੀ ਸੀ? ਮੈਂ ਸਾਈਂ ਜੀ ਨੇ ਗੋਕੀ ਤੋਂ ਲਿਆਂਦੀ ਸੀ, ਗੋਕੀ ਤੋਂ ਲਿਆਂਦੀ ਗੋਕੀ। ਤੇ ਗੋਕੀ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਂਦੀ? ਮੈਂ ਸਾਈਂ ਜੀ ਨੇ ਸੰਭੜਿਆਲ ਤੋਂ ਲਿਆਂਦੀ ਸੀ। ਇਹ ਸੰਭੜਿਆਲ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਂਦੀ? ਮੈਂ ਸਾਈਂ ਜੀ ਵਜ਼ੀਰਾਬਾਦ ਤੋਂ ਲਿਆਂਦੀ। ਇਹ ਵਜ਼ੀਰਾਬਾਦ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਂਦੀ? ਮੈਂ ਸਾਈਂ ਜੀ ਗੁਜਰਾਤ ਤੋਂ ਲਿਆਂਦੀ ਸੀ। ਇਹ ਗੁਜਰਾਤ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਂਦੀ? ਮੈਂ ਸਾਈਂ ਜੀ ਲਾਲਾ ਮੂਸਾ ਤੋਂ ਲਿਆਂਦੀ ਸੀ। ਇਹ ਲਾਲਾ ਮੂਸਾ ਨੇ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਂਦੀ? ਮੈਂ ਸਾਈਂ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਲਿਆਂਦੀ। ਇਹ ਖਾਰੀਆਂ ਨੇ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਂਦੀ? ਮੈਂ ਸਾਈਂ ਜੀ ਸਰਾਏ ਆਲਮਗੀਰ ਤੋਂ ਲਿਆਂਦੀ ਸੀ। ਇਹ ਸਰਾਏ ਆਲਮਗੀਰ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਂਦੀ? ਮੈਂ ਸਾਈਂ ਜੀ ਜੇਹਲਮ ਤੋਂ। ਇਹ ਜੇਹਲਮ ਵਾਲੇ ਨੇ ਮੈਂ ਸਾਈਂ ਜੀ ਦੀਨੇ ਤੋਂ। ਤੇ ਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਨੇ ਮੈਂ ਸਾਈਂ ਜੀ ਸੁਹਾਵੇ ਤੋਂ। ਤੇ ਸੁਹਾਵੇ ਵਾਲੇ ਨੇ ਮੈਂ ਸਾਈਂ ਜੀ ਗੋਜਰ ਖਾਂ ਤੋਂ। ਤੇ ਗੋਜਰ ਖਾਂ ਵਾਲੇ ਨੇ ਮੈਂ ਸਾਈਂ ਜੀ ਮੰਦਰੇ ਤੋਂ। ਤੇ ਮੰਦਰੇ ਵਾਲੇ ਨੇ ਮੈਂ ਸਾਈਂ ਜੀ ਪਿੰਡੀ ਤੋਂ। ਤੇ ਪਿੰਡੀ ਵਾਲੇ ਨੇ ਮੈਂ ਸਾਈਂ ਜੀ ਵਾਹ ਕੈਂਟ ਤੋਂ। ਕੋ ਤਕਰੀਬਨ ਮੇਰਾ ਕੋ ਅੱਧਾ ਕੁ ਘੰਟਾ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਨਾਮ ਮੁੱਕ ਗਏ। ਮੈਂ ਨਾਲ ਦੇ ਨੇ ਤੂੰ ਦੱਸ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਂਦੀ ਸੀ? ਉਹਨੇ ਜਿਹੜੇ ਯਾਦ ਕੀਤੇ ਸਨ ਉਹਦੇ ਵੀ ਮੁੱਕ ਗਏ। ਤੀਜੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਤੂੰ ਦੱਸ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਂਦੀ ਸੀ? ਉਹਨੇ ਜਿਹੜੇ ਯਾਦ ਕੀਤੇ ਹਨ ਉਹਦੇ ਵੀ ਮੁੱਕ ਗਏ। ਚੌਥੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਤੂੰ ਹੀ ਦੱਸ ਕਿੱਥੋਂ ਲਿਆਂਦੀ ਸੀ? ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ 2.5 ਘੰਟੇ ਲੱਗ ਗਏ। ਉਹ ਪੁੱਛਦੇ ਰਹੇ, ਅਸੀਂ ਦੱਸਦੇ ਰਹੇ। ਅਖੀਰ ਗੱਲ ਉਦੋਂ ਹੀ ਮੁੱਕੀ ਜਦੋਂ ਨਾਂ ਲਿਆ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਦਿਨ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਸਾਈਂ ਕੱਚਾ ਨਹੀਂ, ਸਾਈਂ ਪੱਕਾ ਹੈ। ਸਾਈਂ ਕਿਉਂਕਿ ਕੱਚਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਉਹਨੇ ਗੱਲ ਪੈ ਜਾਣਾ ਸੀ ਮੇਰੇ। ਸਾਈਂ ਪੱਕਾ ਸੀ। ਉਹ ਸਾਈਂ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਪਕਾ ਲਿਆ ਦੱਸੀ। ਉਹ ਸਾਈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਰ ਸ਼ੈ 'ਚ ਪੁੱਤਰ ਉਹਦੇ ਜਲਵੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਜ਼ਾਰੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਸਨ। ਲੇਕਿਨ ਪੁੱਤਰ ਅਸੀਂ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਤੋਂ ਬੜੀ ਦੂਰ ਹੋ ਗਏ। ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਡਾਢਾ ਕਰਕੇ ਭੁੱਲ ਗਏ। ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਹੁਣ ਕਿਤੇ ਵੀ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਨਾ ਖਾਂਦੇ ਹਾਂ ਅੱਲਾਹ وہ ایسی ذات سی حضور نے فرمایا انہوں کتے بھی نہیں بولنا۔ پوڑیاں چڑھو اللہ اکبر اللہ اکبر، اونچائی والوں ٹرو اللہ اکبر اللہ، پوڑیاں لتھو سبحان اللہ سبحان اللہ، سونا ہے سون تو پہلے اللہم باسمک اموت واحیا، جڑے والے آنکھ کھلنی ہے اٹھتے ہیں سب تو پہلے کہنا الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور۔ کھان تو پہلے بھی ہوتا نا، کھان تو بعد پھر الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین۔ کار نکل لگے بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ گڈی ٹرن لگی سبحان الذی سخر لنا ھذا وما كنا له مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون۔ ہر ویلے حضرت دا نام بانے نہ دا نام، لیکن دکھ ہے بھی ہر ویلے چھڈو ہوں تے سی کسی ویلے بھی نہیں لیندے۔ ہوں تے بس کوئی کو ختم والا کو بہانا منہ بن جائے تو اتنے چلو کو سبحان اللہ یا درود شریف جڑا پڑھ لیا سو پڑھ لیا باقی۔ اور یاد رکھیے حضرت جہنم والے نے تو گل ہی نہیں نا کوئی بھی۔ نبی علیہ السلام اہل جنت کے لیے فرما رہے ہیں، فرمایا اللہ اہل جنت کو اتنا عطا فرمائیں گے کہ کبھی کسی جنتی کو جنت میں دنیا میں آنے والی کوئی تکلیف کوئی کمی یاد آئے گی نہیں۔ اللہ اینا دیں گے، مثلا کوئی دنیا میں بے اولاد رہا، کدی کسی نے جنت دنیا میں بے اولاد ہونا یاد آئے گا۔ جب اتنے نا کئی لوگ نے مثلا کو 30 سال غریبی چ گزارے پھر امیری دے چھڑی تو اللہ نے میری دیشری لیکن غریبی بھول دی، اکثر بہ کے لگے ہوندے نے۔ لیکن جنت اس طرح ہوئے گا، مثلا کوئی دنیا چ رہا گھر چھوٹا سی، گھر کرائے تے سی، لوکیشن چنگی نہیں سی، محلہ چنگا نہیں سی، اتنے یاد آئے گا نہیں۔ لیکن رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے اگر اہل جنت بھی افسوس کیا کریں گے تو اس وقت پہ کیا کریں گے جو اللہ کی یاد کے بغیر گزرا ہوگا۔ وہ بھی کہن کریں گے ذکر تھوڑا کیوں کیتا، وہ بہتا کر لیندے، وہ اس ویلے کیوں نہیں کیتا، اس ویلے بھی کر لیندے۔ تو میں کہنا پھر پتر ساڈے غافلاں دا کی بنے گا؟ جو جنت والے بھی افسوس کریں گے ساڈا غافلاں دا کی بنے گا؟ جڑے کردے کوئی نہیں، جنہاں نماز نہیں یاد، جنہاں قرآن نہیں یاد، جنہاں مرنا نہیں یاد، ساڈا کی بنے گا؟ ساڈا کی حال ہوئے گا؟ جو جنت والے بھی افسوس کریں گے یار اللہ کا ذکر تھوڑا کیوں کیتا تے جڑے اسی کر ہی نہیں رہے، ساڈا کی بنے گا اس دن پتر؟ اس لیے کر لو تائیں پھر میاں صاحب نے آکھیا نا
ਲੋਏ ਲੋਏ ਉਹ ਪਰ ਲੈ ਕੁੜੀਏ ਜੇ ਤੂੰ ਪਾਂਡਾ ਪਰਨਾ ਸ਼ਾਮ ਪਈ ਬਿਨ ਸ਼ਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਤੇ ਕਰ ਜਾਂਦੀ ਨੇ ਡਰਨਾ। اور حضرت مولانا روم نے اس کو لکھا، وقت بھی تھوڑا رہ گیا، کمال کر چھڑے حضرت صاحب رڑا نا پانڈا پار لائے۔ فرماتے ہیں کوئی بادشاہ تھا تو اپنے شاہی باغیچے میں بیٹھا تھا، ساری کابینہ بیٹھی ہے، ٹھیک ہے جی، واہ ٹھنڈی ٹھنڈی پہ چلے، سامنے پھل فروٹ میوے شیوے پے، نال کھان پہ نال گپا شپا پہ لگے۔ بادشاہ کو دور بابا جاتا دکھائی دیا، بابا ویکھ کے بادشاہ کہتا ہے تانوں بابے دا شغل نہ مکھاواں؟ جی حضوری۔ کوئی بھی نہیں بولیا، بادشاہ شرم کر، اللہ کے رسول فرما رہے ہیں جو چھوٹوں پہ شفقت نہ کرے، بڑوں کا ادب نہ کرے، وہ ہم میں سے، اسپیشل میں بچیاں جواناں نوں دس رہی، ٹھیک ہے جی، تسی 1 to 5 تے چڑھے ہوندے ہو نا، تسی کہندے باہ پاویں کوئی وڈیرا اگے جان ڈیا تے پرے ہو جائے کیونکہ میں 1 to 5 تے چڑھے جاں، تے وڈیرا بندہ ہے تھوڑا صبر کر لے، وہ دیکھو نہیں تیز ٹریا جاندا ہے، لحاظ کرنا بچے، وہ کوئی بھی نہیں بولیا۔ پیچھے کھڑے سپاہی نے کیا بابا دسدا پہ ہے، انہیں کیا میں بلا کے لیا آ گیا۔ بادشاہ نے جیب چ سرخ رنگ دا رومال کڈیا تے بابے نے دے کے کیا بابا ویکھاں ذرا جڑا سب تو بہتا بے وقوف دسدا ہے نا، کیونکہ تو سیاںا دا بننے ہے، میں عمر بھی تیری وال ہے، ساڈے جڑا سب تو زیادہ بے وقوف نظر آندا ہے رومال دی چولی چ رکھ دے۔ بابے نے بادشاہ کو رومال لیا اور بادشاہ سمیت سارے نوں ویکھیا تے رومال اپنی جیب چ پا کے واپس ٹر گیا۔ سب تو بڑا بے وقوف میں ہی ہوں۔ بادشاہ چپ، انہوں تے سی کہ رومال کسی دی چولی رکھے گا تے گل لگے بدانا، انہیں رکھے ہی نہیں، ان گل کی بدانی سی۔ وہ کوئی دن لنگے تے بادشاہ ہو گیا بیمار، اور بیماری بھی ایسی کہ کسی کو سمجھ ہی نہ آئے کہ بادشاہ کو ہوا کیا ہے۔ بڑے بڑے طبیب آئے، دوائیاں، علاج، لیکن بادشاہ دن بدن موت دے قریب۔ آخر تنگ آ کے طبیبہ تے حکیمہ نے کیا ہوئے گا او جو اللہ چاہے گا، لیکن ساڈا تجربہ کہتا ہے کہ بادشاہ 3 دن تو بعد ویکھے گا نہیں، اس لیے ہوں اسی دوائیاں نہیں دے سکتے۔ فیصلہ ہوا بھی دن جو 3 رہ گئے تو پھر اینج کرو ایک دن بادشاہ دی تے رعایا دی ملاقات کرا چھڑو۔ فٹافٹ مصنوعی کمرہ بنایا گیا بڑا جہا، 2 بوئے رکھے گئے، بادشاہ نوں وچ پلنگ تے لما پایا گیا، ایک ایک بندہ آندا جاندا بادشاہ نوں ملدا جاندا تے مولانا روم فرماندے نے انہاں وچ بابا بھی آ گیا رومال والا۔ ہن بادشاہ بیمار تے دوجی گل ملاقات تے کیسری بابا بادشاہ نوں یاد نہیں۔ بابا آیا اور انہیں آ کے السلام علیکم کیا، بادشاہ نے وعلیکم السلام۔ بابا کہنے لگا بادشاہ سلامت، بڑا شور پایا گا جی، کتھے دی تیاری ہے؟ جدو تیاری دا لفظ سنیا نا بادشاہ نے تے بادشاہ دے تھرو ڈگ پئے اور بادشاہ رو پیا، کیونکہ حضرت جی یہ گلاں سانوں سمجھ آندیاں نہیں، کیونکہ اسی نشے چ جڑا نشے چ ہوئے انہوں کو گل سمجھ آتی ہے۔ اور پتر اسی وہ نشائی ہاں کہ اسی نشہ بھی ایک ایک نہیں، اسی کنے کنے نشے کیتے، پیسے دا نشہ، پیلی دا نشہ، برادری دا نشہ، جوانی دا نشہ، سون دا نشہ، قد اچا ہون دا نشہ، یاری دوستی دا نشہ، پتران دا نشہ، خاندان دا نشہ، گڈی دا نشہ، موبائل دا نشہ، کڑی دا نشہ، برینڈ دا نشہ، کوئی تھوڑے نشے کیتے سانوں کو گل سمجھ آنی ہے۔ اتنے جن ایک نشہ کیتا ہے انہوں اور یہ نشہ پتر لچدا ادو ہے کہ جدو پھر انہوں سمجھن سمجھان دا ویلا ختم ہو گیا، لیندا ہے نشہ سارے۔ جدو ڈاکٹر کہندا ہے نا وہ ہسپتال جی ہوں بس دعا کراؤ، پھر لیندا نشہ بندے اور یہ بھی پتر کسے کسے میسر آندا نہیں۔ میں میرے پیر بھائی ہیں، اللہ حضرت نظارہ سال صحت والی زندگی دے، میرے پیران دے پہلے مرید ساڈے وڈے خلیفہ نے، آپ میرے پیر بھائی نے حاجی فیصل لون صاحب، انہوں کو دل دا مسئلہ ہو گیا تے ظاہر جی بھرا سی، روحانی بھرا سی، اور تھانوں پتہ روحانی بھرا دی تے کھچے خون والے نالوں بھی بہتی ہوندی۔ اسی گئے انہوں نے ہسپتال لے کے لاہور کارڈیالوجی، مینوں ظاہر ڈاکٹر نے پچھان کے دین دی وجہ نال عزت دیتی، مینوں انہوں نے تو کرسی شرسی تے بایا، میرے حضرت صاحب اتنے بیٹھے ہیں، کوئی کم از کم کوئی 30-35 مریض آئے جنہوں نے ہارٹ اٹیک سی،
और मेरे ख्याल नाल 4 या 5 ही बच्चे, बाकी आके सारे ही। मैं बड़ा रोया उत्थे, मैं या अल्लाह अचानक मौत तू बचाई, अचानक मौत तू, और पनाह मंगी गई अचानक मौत। अचानक मौत होए, पहले पहले रब नाल सुलह भी हो गई होए, ते रब को माफी भी मिल गई। ये भी पुत्र किसी किसी को नसीब आना है, नहीं तो सर अल्लाह माफ करे, बंदा इतना पहुंचता ही नहीं कोई कि बंदा नशे चू बाहर आए। बादशाह उस टाइम नशे चू बाहर सी, उन्हें पता सी ऐ हुण तख्त मेरा नहीं, ऐ हुण सिपाह मेरे किसी काम दी नहीं, ऐ हुण महंगे महंगे कपड़े मेरे किसी काम दे। बादशाह उस टाइम नशे चू फुल बाहर सी। ऐसे बाबे की छोटी जी गल ही बन गई है। बाबे ने नहीं पूछा बादशाह सलामत किधर की तैयारी, तो क्योंकि तैयारी है कोई नहीं सी, इसलिए बादशाह रो पिया। उन्होंने कहा बाबा जी बस एक सफर ते निकलने लगा। बाबे ने कहा बादशाह वो अगे तो तू सफर ते जाना है, अजे ते नहीं जाना। हाथी घोड़े स्पा प्रोटोकॉल ये केड़ा सफर है, तो फिर समान्य सफर कितने। बादशाह और रोया। उन्हें कहा बाबा जी अज सफर भी हो रहे तो सामान भी हो रहे। बाबा फिर बोलिया। उन्हें कहा बादशाह आपे तो कह रहे हैं कि चला सफर ते हाँ, सफर भी हो रहे तो सामान भी, तो फिर वो किथे। बादशाह दियां निकल चीकां गई। उन्हें कहा बाबा जी यही तो गलती हो गई जिदे ते रोन डे। मैं सारी जिंदगी वही समान इकट्ठा किया जिहड़ा ऐ सफर वाला है, वो समान इकट्ठा ही नहीं होया जिहड़ा वो सफर ते लैके जाना सी। बाबे ने कढ़िया फिर लाल रुमाल और बादशाह ने विखा के उन्हें पूछा बादशाह याद आया ये वही रुमाल है जिहड़ा तू मैनूं देख के गया, जिहड़ा सब तू तन बेवकूफ नजर आता रुमाल उसदी चोली पा। उस दिन ते रुमाल मैं अपनी जेब च पा के टुर गया सा, लेकिन अज तेरी चोली रखन लगा, क्योंकि बादशाह सब तो बड़ा बेवकूफ तू, जिन्हों रब ने इन्ना वक़्त वेला मोहलत सेहत तंदुरुस्ती फरागत दी, उन्होंने वो समान ही नहीं इकट्ठा किया जिहड़ा वो सफर ते लैके जाना। हज़रत साहब सोहनी घड़ी है किसी प्यार वाले ने दी है, लेकिन वो सफर ते जानी तुसीं ला लेनी है। वेस्टकोट वो सफर ते जानी, बटुआ है मोबाइल है वो सफर ते जाना। चलो गल मुकाई जी, कानूं लम्मी करनी है, टाइम भी हो गया। सब नाल सस्तियां जराबां ने और पार्टियां भी ने, और यह भी नाल जानियां नाल हर की जाना है, नवाल जानी तेरी फजर दी नमाज। वेख है ही को है ही, बाकी इन्होंने कुछ भी जान देना, जे लै भी जाएगा तो फायदा, बल्कि जान नहीं देना जी। हम मैनू मेरा एक बड़ा प्यारा वाला बच्चा है, वालदा साहबा को मुर्दे नू आने वाली नहीं पढ़ी लिखी है, गुसल दे छड़दी है, क्योंकि नहीं आंदा सुन्नतां दा नहीं पता, वो गुसल ना दे छड़दे ने तकरीबन। मैनू एक दिन फोन आया हज़रत साहब वालदा दी तबीयत डिप्रैशन तुर गए हैं जी। मैं फोन ते मां होरां नाल गल की, मेरी भी मां ही लगदे ने, वो रोई जान तुसीं हज़रत कित्थे हो। मैं मां जी मैं सफर ते इस सियालकोट आओ तुसीं बस। बहरहाल उस वक्त नहीं पहुंचा, मैं गया जाके बैठा, रोई जान हज़रत साह उखड़िया। मैं अम्मा जी होया कि मैं बस कुछ वेख रहा गया कि मैं तसल्ली दी पानी, मैं की होया कह लगी मैं अज एक बीबी नूं गुसल देने टुर गई, तो मरण तो बाद उहदा जिसम फुल गया, तो बाद चल जाने उंगलां वड़ वड़ के उहदियां अंगूठियां लाइयां सन। बाद वाले बड़े ज़ालिम ने लोग, बाद वाले ने उंगलां वड्डियां ना सदियां उंगलां वड़ वड़ के तुझी उंगल तो अंगूठियां, और उहदी बांह उत्ते ना बकायदा निशान सन के चूड़ियां बांह बोला गई, डैड बॉडी फुल गई है, जिहड़ियां चूड़ियां सन वो बांहां ते ब्लेडां दे निशान सन। जिस शहर उन्होंने पहली गल तो पुत्र जे लै जाओगे फायदा कोई नहीं, तो पहली नहीं छड्डो, उस भी पहली है वे कहना जान देनी कोई भी, तो जेड़ा पुत्र जाना ही जाना है वो हल तुहाडा ध्यान ही कोई नहीं। फजर जानी जे, जोर जानी जे, असर जानी जे, मगरिब जानी जे, शाह जानी, किसी माड़े नाल दे काम आया जाना जे, माँ प्यो की खिदमत जानी जे, सदका जाना जे, खराज जानी जे, जिक्र जाना जे, दरूद जाना जे, इस्तिगफार जाना, किसी ने मिठा बोलिया जाना जे, किसी के काम आया जाना। मैं जिस टाइम आ रहा सा, ज़ाहिर मैं नहीं इलाके का, मैनू नहीं मामला, तो भाई शमस दसते सन पे के सूबेदार साहब की बहुत अच्छी तबीयत के मालिक, कभी किसी नाल चंगी मंदी नहीं,
ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਦੇਖੋ ਨਾ ਨਾਲ ਕਿਹਾ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗਵਾਹੀ ਦੇ ਰਹੇ, ਮੈਂ ਵੀ ਗਵਾਹੀ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਗਵਾਹੀ ਦੇ ਰਹੇ, ਤੇ ਬਾਕੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਸਾਰਾ ਸੌਦੇ ਇੱਥੇ ਦੇ, ਬਲਕਿ ਇਹ ਜਿਹਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕਰੀ ਜਾਣ ਡੇ ਉਹਦਾ ਪੁੱਤਰ ਇਹਦਾ ਤੇ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਮਾਲਕਾਂ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ। ਉਹ ਜਿਹਦਾ ਉਹ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਉਸਮਾਨ ਗਨੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ हुजूर कल रसूल पाक अलैहिस्सलाम दी बारगाह च कोई साहिल आया, फरमाया इस टाइम ते कुछ नहीं साडे कोल बाज़ार है जी, जा साडे उस्मान कोल टुर जा। वो हज़रत उस्मान दे घर आया, बाहर खलोता ते अंदर आवाज़ पई आई, हज़रत उस्मान अपनी बुढ़ी नूं भी कहण तू राती दीवे विच बत्ती मोटी क्यों रखी, बहुता तेल लगा है, अज एहतियात करी, जड़ा ना मेरा चलो लहजा सख्त है। हज़रत उस्मान ते बड़े ठंडे मिठे सन, अल्लाह माफ़ करे मैनूं। आपने फरमाया अज एहतियात करनी है, बत्ती बरीक रखनी है, तेल ताकि थोड़ा लगे। वो बंदा बाहर के लै भाई इन्हें मैनू की देना, वो बंदा उतों ही वापस। हज़रत उस्मान भी बाहर तशरीफ लाए, वेख्या बंदा मुड़िया, आवाज़ मार के बुलाया, की होया जी रसूल पाक ने भेजिया जी। फरमाया फिर दसिया क्यों नहीं, उन्हें कहा जी मैं आया वहाँ, तुसी बुढ़ी नूं कहण डे हो बत्ती मोटी है, तेल बहुता लगा है, अज बत्ती बरीक रखनी है, तेल थोड़ा लगे। जिहड़ा बंदा है भी हिसाब करन डया उन्हें मैनू की देना। लिखिया ऊँट खलोता दा सी, पूरा समान ना लद्या, पर मैं खोल के लै जा, समान भी तेरा ऊँट भी तेरा। उन्हें अर्ज़ कीती हुजूर ऐ की ते ओ की, पर मैं उन्हें तां कहण डे हां बत्ती बरीक रखी क्योंकि इहदा जवाब देना है, उन्हां कर्ज दा जवाब दे लवे। ऐ तैनूं पूरा ऊँट सने समान तां छड़िया ऐ होवे जिहदा जाके मालक कोलों बदला लै, इत्थे तां हत्थ खोल छड़े, जिहदा पुत्तर बदला लेना जी उत्थे हत्थ कस बैठे दे, और जिहदा जवाब देना जी उत्थे हत्थ खोली जाण दे। नहीं पुत्तर अल्लाह वाले पासे आओ, और नबी अलैहिस्सलाम दी नौकरी लाओ, हैं जी अखलाक चंगा करो, माड़े दे मैती बनो। अज इस दौर च असीं लंघने पे माड़े दा मैती कोई, माड़े दा कोई भी नहीं है, माड़े दा है ही कोई नहीं, कोई MNA माड़े दा यार नहीं, कोई MPA माड़े दा यार, कोई बिशबाई साहब माड़े दे यार नहीं, कोई पीर माड़े दा नहीं है, सारे नहीं पुत्तर। लेकिन मैं गल कहना हुंदा, मैं कहना माड़े हो कदी दिल छोटा ना करियो, भावें तुहाडा कोई भी नहीं है लेकिन अल्लाह और अल्लाह दा रसूल तुहाडा ही नहीं है, ये शरफ तुहानूं ही, अल्लाह और अल्लाह दा रसूल है। लेकिन जदों कोई मामला आए पुत्तर माड़े नाल खलो, जदों भी। और मैं हज़रत साहब हैरान हाँ कि मेरे मुल्क च की नेर नगरी मची पई है, और होया की है साहब। हज़रत तकरीबन मैट्रिक मिडल ते बैठे ही नहीं थे, और मैनूं उम्मीद है इस तो वध पढ़े बैठे होंगे। और की है पढ़ने की है सिरे, हो मेरा काम गरीबों की हिमायत करना, जिहड़ी कि कदी कीती गरीब ना कौन खलोंदा जी, असीं ते खलोवांगे उहदे नाल, असीं ते जावांगे उहदे नाल जिहदे नाल सानूं काम है, जिहदे नाल काम नहीं उहदे नाल खलोंदा उहदे नाल खलो। जदों कोई माड़े दा मामला आए उहदे नाल खलो, उहदे नाल खलो, उहदे नाल खलो, उहदे नाल खलो। और याद रखियो पुत्तर जे गरीब ना होण ते कल एक अमीर भी बख्शिया जाना नहीं। इत्थों जवाब देना है। मैं अक्सर कहना हुंदा मेरे को तो घड़ी का भी नहीं दिता जाता, मिसाल भाई सवाल होना है, मिसाल के तौर पर अल्लाह माफ करे गल सवाल तक ना जाए, पहले माफ जे हो गया की कहांगा घड़ी अजीब तकरीर करनी होंदी सी ते चलो टाइम ना छड्डनी तां पाई, ते जगों मालका ने फरमा छड्डिया टाइम जी पठान 250 की वेचता ही वह भी दसदी सी, इन्ने हज़ार की कानूं पाई, मैं तो इस को अगे नहीं जा सकांगा। जे मोबाइल की पुछ हो गई की कहांगा क्यों एप्पल का फोन रखिया सी, पता जान के भी छुटनी, किसी गरीब, किसी यतीम, किसी माड़े, किसी मस्कीन नोट खलोना, और उन्हें अर्ज करनी अल्लाह नूं माफ कर दिओ, एदा मेरा चुला एदी जेब च बलिया, किसी यतीम दी नोट खलोना या अल्लाह नूं माफ कर दिओ, मेरा विआह एदी वजह नाल ही होया सी, इंज छुटना जे उंज असी छुटना। देखो ना मैं दसो दसो जो मैं कोई गलत गल की तो ये ढेर पे है, MG बाहर खलोती, कार सोफे पर्दे एडे एडे महंगे डिनर सेट, तुरंत सारी गल्लां कोई जवाब नहीं मेरे को। इसलिए माड़े छुप के लुक के कैमरे तो बगैर लोगों तो बगैर उदों ही पता लगे जो मंजी चुकी जाए
ਤੇ ਪਿੱਛੇ ਆ ਕੇ 100 ਯਤੀਮ ਰੋਂਦੇ ਹੁਣ ਹੋਇਆ ਮਰ ਗਏ, ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਖਰਚਾ ਕੌਣ ਚੁੱਕੇ ਕਰੇਗਾ। ਫਿਰ ਮਜ਼ਾ ਸਭ ਆਏ ਨਾ ਗੱਲ ਦਾ। ਇਸ ਲਈ ਧਿਆਨ ਕਰੋ ਪੁੱਤਰ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ, ਬਾਕਰਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਭਾਈ ਉਸਮਾਨ, ਭਾਈ ਅਲੀ, ਅੱਲਾਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕਾਮਿਲ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਮਗਫਿਰਤ ਫਰਮਾਏ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਭਾਈ ਅਜੀ ਦੇ ਸ਼ਮਸ ਨਾਲ ਨਭਾਈਏ, ਹੁਣ ਕੀ ਕਰੀਏ, ਲਾਜ ਲਈਏ ਮੇਰੇ। ਅੱਲਾਹ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਫਿਰ ਇੰਸ਼ਾਅੱਲਾਹ ਕੋਈ ਬਹਾਨਾ ਖੈਰ ਵਾਲਾ ਬਣੇ ਭਾਈ ਇਹ ਵਾਲਾ।